ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट को हो गए 6 साल। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट क्या था? भारतीय पायलट अभिनंदन तो आपको याद होगा। 6 साल पूरे होने पर आईएसपीआर ने क्या किया, जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल घुमन आपकी खिदमत में नए वीलॉग के साथ हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि फैसल घुमन वीलॉग्स चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। मैं आपका मशकूर हूं कि आप मेरी वीडियोस पे अपना फीडबैक देते रहते हैं। 27 फरवरी 2019 का दिन आपको याद होगा जब हमारी पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारत के 2 जहाज जो हैं उनको गिराया था। और ये वही वाकया है जिसमें भारतीय पायलट अभिनंदन गिरफ्तार हुआ था और फिर गुडविल जेस्चर के तौर पे अभिनंदन को हवाले कर दिया गया था इंडियन अथॉरिटीज़ के। और ये वाकया क्या हुआ था, सबको पता है कि 2019 फरवरी में पाकिस्तान की जो फ़िज़ाई हदूद है उसको इंडियन एयरफोर्स के जहाज़ों ने वायलेट किया था। तो इस बात को 6 साल हो गए। 27 फरवरी को जो है बाकायदा ये 6 साल कंप्लीट हुए इस वाक़े को। तो नाज़रीन, ये 6वें साल को यादगार मनाने के लिए इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस की तरफ से एक गाना जो है वो रिलीज़ किया गया, जिसकी डिटेल्स मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले हम बात कर लेते हैं विंग कमांडर अभिनंदन वर्थमन, जो कि कैप्चर्ड हुआ और उसके बाद पाकिस्तान ने उसको रिलीज़ किया। और आपको याद होगा कि उस वक़्त पूरे मीडिया में, पाकिस्तान का जो मीडिया है और इंडियन मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया जो है, उसने इस अरेस्ट को और फिर उसके बाद जब वाघा बॉर्डर पे हैंड ओवर किया गया अभिनंदन को इंडियन अथॉरिटीज़ के, तो उस वक़्त ये जो है मीडिया में हाईलाइट हुआ था। तो नाज़रीन, हुआ क्या था ये मैं आपको बताता चलूँ कि 27 फरवरी 2019 जिस दिन ये वाक़या हुआ और पाकिस्तान एयरफोर्स ने इंडियन एयरफोर्स के तैयारों को टारगेट किया, उससे पहले इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान तो डिस्प्यूटेड कश्मीर रीजन में एरियल इंगेजमेंट्स हुई, उनके त्यारे भी उड़े और इधर से पाकिस्तान के त्यारे भी उड़े। तो पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से ये बात आई कि उन्होंने इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में एयर स्ट्राइक्स की। तो एक इंडिया का जो है त्यारा जो है वो मार गिराया और जिसमें एक पायलट जो है अभिनंदन, उसको कैप्चर किया गया। और ये जो पाकिस्तान की तरफ से एयर स्ट्राइक हुई उससे एक दिन पहले इंडियन जो लड़ाका त्यारे हैं उन्होंने पाकिस्तान की जो एयर स्पेस है उसमें जो है वो दुरंदाजी की और बकौल उनके कि उन्होंने एक मिलिटेंट कैंप जो है उसको टारगेट किया पाकिस्तानी साइड के ऊपर। जिसके बाद जो है दो मुल्कों के दरमियान जो है ये एक टेंशन जो है वो क्रिएट हो गई। और उसके बाद अगले दिन फिर पाकिस्तान की एयरफोर्स उड़ी और उन्होंने इंडियन साइड कश्मीर के ऊपर जो है त्यारा जो है उसको गिराया। और फिर आपको याद होगा कि उसी साल यानी 2019 में अगस्त 5 अगस्त को उस वक़्त भी नरेंद्र मोदी की हुकूमत थी और उस गवर्नमेंट ने स्पेशल जो स्टेटस था इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर का, उसको रिवोक कर दिया और एक स्पेशल स्टेटस ग्रांट किया गया। आर्टिकल 370 जो है इंडिया के आइन का, जो आर्टिकल 370 है उसको जो है अपना उसके तहत स्पेशल स्टेटस डिक्लेयर कर दिया गया। ये उसके बाद हुआ एपिसोड। और आईएसपीआर के मुताबिक ये जो सॉन्ग ट्रैक जो है रिलीज़ किया गया है, दुश्मना सुन, ये कमिटमेंट शो करता है पाकिस्तान की जो आर्म फोर्सेस हैं उनकी तरफ से अपने मुल्क के डिफेंस को मजबूत बनाने के लिए और अपनी जो हमारी एक सालमियत और हमारी जो खुद मुख्तारी है उसको, उसका एक सिंबल जो है वो इस गाने में पेश किया गया है। और ये बताया गया है कि 27 फरवरी को जो वाक़यात हुए थे उसमें हमारी आर्म्ड फोर्सेस की जो प्रोफेशनलिज्म है वो किस लेवल की थी। और इस गाने के हवाले से आईएसपीआर का बड़ा क्लियर कट मौक़िफ़ था कि पाकिस्तान जो है किसी किस्म की एग्रेशन जो है अपनी टेरिटरी में उसको उसका बेफिटिंग रिस्पांस देगा और उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा जो भी मुल्क या फोर्स उठती है पाकिस्तान की तरफ। तो किसी किस्म के भी जो बैरूनी ख़तरात हैं
پاکستان کے حوالے سے، اس حوالے سے پاکستان کی جو آرم فورسز ہیں، پاکستان کی آرمی، ایئر فورس اور نیوی جو ہے وہ ہر وقت تیار ہیں کسی قسم کے تھریٹس کو میٹ کرنے کے لیے، کسی قسم کی ایگریشن کا سامنا کرنے کے لیے اور اس کا بھرپور جواب دینے کے لیے آرم فورسز ہر وقت ریڈی ہیں۔ یہ میسج اس گانے میں دیا گیا ہے۔ تو ناظرین، جہاں تک بات کرنے کا مقصد ہے کہ ایک میں نے پیچھے ویلاگ کیا جس میں بتایا تھا کہ پاکستان کی آرم فورسز یعنی آرمی، ایئر فورس اور نیوی کی کیا رینکنگ ہے اور انڈیا کی تینوں جو افواج ہیں اس کی کیا رینکنگ ہے۔ تو اگر ہم یہاں پہ یہ جو پچھلا دن گزر گیا ہے اس کے حوالے سے بات کریں تو پاکستان ایئر فورس اور انڈین ایئر فورس کا اگر مقابلہ کریں تو انڈین ایئر فورس جو ہے وہ چوتھے نمبر پہ رینک کرتی ہے، ٹاپ 4 یعنی ٹاپ 10 میں اگر ہم بات کر لیں تو چوتھے نمبر پہ فال کرتی ہے، اور پاکستان کی جو ایئر فورس ہے وہ 7ویں نمبر پہ فال کرتی ہے انٹرنیشنل رینکنگ میں۔ تو بات یہ ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ اپنی جو فضائی جو حدود ہے اس کی پروٹیکشن کرنا جانتی ہے۔ ہم اپنی 65 کی وار کے جو ہیروز ہیں ایئر فورس کے، ان کی اگر ہم کارنامے دیکھ لیں تو ایوری باڈی نوز کہ کس طرح انڈیا کے جہازوں کو گرایا گیا۔ تو ابھی بھی ہماری جو ایئر فورس ہے اگر وہ 7ویں نمبر پہ رینک کر رہی ہے تو یہ مطلب ایک بہت بڑا چیلنج جو ہے وہ انڈیا کے لیے ہے۔ انڈیا کی ایئر فورس چوتھے نمبر پہ ہوگی، مختلف انڈیکیٹرز ہوتے ہیں جس کی بنیاد پہ رینکنگ نکلتی ہے۔ تو انڈیا یہ نہ سمجھے کہ پاکستان جو ہے وہ دفاعی لحاظ سے اگر رینکنگ میں پیچھے ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی سرحدوں کی اور اپنی فضاؤں کی کا دفاع نہیں کر سکتا۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس اگر 7ویں نمبر پہ ہے اور انڈیا 4 نمبر پہ ہے تو بڑا کم ڈیفرنس ہے۔ تو اب یہ جو 2019 کی جو ایئر سٹرائکس ہوئیں، پہلے انڈیا نے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی اور اس کے بعد پھر پاکستان نے انڈیا میں جا کے بفٹنگ رسپانس دیا۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ ایک چیز تو بڑی امپورٹنٹ ہے اور بڑی کرسٹل کلیئر ہے کہ ابھی نندن کو اگر اریسٹ کیا گیا اور ان کو باقاعدہ پاکستانی فورسز نے اریسٹ کیا اور اس کے بعد جو ہے ان کو حوالے کیا، تو یہ ایک لیسن ہے انڈیا کے لیے کہ ہر وقت جنگی ماحول میں رہنا، ہر وقت بڑے دعوے کرنا کہ ہم ایسا کر دیں گے اور ہم ویسا کر دیں گے، اس سے نکل کے اگر ہم انڈیا سوچے تو انڈیا چائنا کی مثال لے لے کہ چائنا جو ہے وہ اپنی تجارتی ویژن جو ہے یعنی ٹریڈ اور بزنس کی جو ویژن کے حساب سے چل رہا ہے۔ تو اگر انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ اگر اس نے اپنا انڈیا نے ٹاپ 5 جو 5th بڑی اکانومی ہے اس سے نکل کے اوپر آنا ہے، جس طرح نریندرا مودی جو پرائم منسٹر بنے ہیں تیسری دفعہ، ان کی ویژن ہے جی کہ اگر وہ بن گئے تیسری دفعہ وزیر اعظم تو وہ انڈیا کی معیشت کو 30 نمبر پہ لے جائیں گے۔ تو پھر وار از ناٹ سلوشن، ڈیفینس اسپینڈنگ از ناٹ سلوشن۔ پوائنٹ یہ ہے کہ انڈیا کو یہ چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ان کے ہمسایوں کے ساتھ ریلیشنز ٹھیک ہوں گے تو ان ملکوں کی جو قوم ہے وہ بھی ترقی کرے گی اور ایک خوشحالی آئے گی۔ ہر وقت جنگ کا طبل بجا کے رکھنا، دھمکیاں دینا، وارننگ دینا، یہ سلوشن نہیں ہے۔ تو چین سے ہی سیکھ لیں انڈیا۔ اور جہاں تک پاکستان کی بات ہے تو پاکستان اپنے دفاع کے حوالے سے آلریڈی پریپیئرڈ ہے۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہم اپنے سمندر میں کس طرح جو ہے وہ دشمن کو جو ہے وہ ڈیفیٹ کر سکتے ہیں یا کس طرح ہم نے ان کے اوپر اپنی ویجیلنس رکھی ہوئی ہے ہماری پاکستان نیوی نے۔ اسی طرح ہماری جو پاکستان ایئر فورس ہے وہ بھی ہر وقت پریپیئرڈ ہے اپنی جو فضائی جو ٹیریٹری ہے، فضائی جو علاقہ ہے اس کو سیکیور کرنے کے لیے، اور ہماری جو پاکستان آرمی ہے وہ بھی بارڈرز کے اوپر جو ہے پورے الرٹ ہو کے اور اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہے۔ تو ناظرین، آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ نے ایک کھلا پیغام دیا ہے ہمسائے کو کہ پاکستان کی جو ایئر فورس ہے اور پاکستان کی آرم فورسز ہیں وہ پاکستان کا دفاع کرنا جانتی ہیں۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ، آپ سے پھر بات ہوگی۔